इंटीरियर कैप्टन आगा साहब का, चीफ कमिश्नर और आईजी इस्लामाबाद का मैं सबका शुक्रगुजार हूँ कि आपने इसमें पूरी मावनत की। देखिए, एक तरफ डिफ़ॉल्ट से पाकिस्तान को अल्लाह ने बचाया 2022 जून में, और रब ताला ने करम किया। उसके बाद IMF का प्रोग्राम हुआ। अब सितंबर इस साल 25 सितंबर इस साल वाशिंगटन में, और उसमें जो उसके मराहल है मैं तफसील से बता चुका हूँ, उसमें मैं नहीं जाऊँगा। देयर इज़ नो नीड फॉर रिपीटिंग दोज फैक्ट्स। लेकिन बड़े वो गंभीर हालात थे, बड़े चैलेंजेस थे, उसको हमने मीट किया। और जिस तरह IMF के वहाँ पर मुखालफत हुई बाज़ पाकिस्तान के मुखालफिन ने, वो भी मैं बता चुका हूँ, उसको रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। और अब अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हालात ठीक हो रहे हैं। मैं ये कतई नहीं कहता कि इट्स ऑल मिल्क एंड हनी, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। अभी तो जो हमारे जो मेगा जो इंडिकेटर्स हैं, जो जिसको कहते हैं कि स्टेबिलिटी, इस्तेकाम मईशत में, वो आ रहा है। और देखें कि स्टॉक एक्सचेंज 1 लाख पॉइंट्स को क्रॉस कर गए। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हाईएस्ट पॉइंट क्रॉस किया था मियां नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में। आज फिर PMLN की गवर्नमेंट में अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा हाईएस्ट पॉइंट को उसने क्रॉस किया है। अब अगर दुश्मनाने पाकिस्तान इसको अगर तबाह करना चाहते हैं, तो आर वी गोइंग टू लाई डाउन एंड लाइक अ लेम डक एंड वी शुड अलाउ देम टू रन ओवर एवरीथिंग? I think this is the last thing we should be even think in our remotest imagination. हमें हर चीज़ वो करनी चाहिए कि दुश्मनाने पाकिस्तान को हाथ इस वक्त न तो रोकें, उसको तोड़ दें। और ये बार बार अपॉर्चुनिटी नहीं आती। अल्लाह ताला ने हमें ये मौका दिया है। हमें इसके लिए पूरी एक संजीदा सोच के साथ, पुख्ता सोच के साथ और एक पुख्ता अमल के साथ हमें आगे बढ़ना है कि किस तरीके से हमने KP की जो गवर्नमेंट की आए दिन दिन रात जो उनकी साजिशें हैं, उनको कोई परवाह नहीं कि अल्हम्दुलिल्लाह 32% से पिछले साल आज 6-7% से कम हमारी जो इन्फ्लेशन हो चुकी है। उनको कोई एहसास नहीं कि पॉलिसी रेट जो है वो 22% से आज 15% पे आ गया है। उनको कोई एहसास नहीं कि दोस्त ममालिक यहाँ पर सरमायाकारी करना चाहते हैं। उनका एक एजेंडा है कि हर चीज़ को तहबाला कर दो, हर चीज़ को बर्बाद कर दो। तो मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान की यहाँ पर जो फेडरल गवर्नमेंट की जो सीनियर्स बैठे हैं, आर्मी चीफ बैठे हैं, उनकी पूरी टीम बैठी है, सब ने मिलकर बड़ी काविश की। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने, चीफ IG पंजाब ने, चीफ सेक्रेटरी सिंध और IG सिंध ने, मैं आप सबका दिल की अथाह गहराइयों से मैं शुक्रगुजार हूँ। लेकिन अब अल्लाह ने मौका दिया है, एंड टाइम एंड टाइड वेट फॉर नन। तो उसके लिए हमें अब आगे बढ़ना है। ये पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ये एक फितना है और ये एक तखरीबकारी का एक जत्था है, एक ग्रोह है। जितने भी तखरीबकार हैं, सबोटेयर्स, मिसक्रेंट्स, उन सब के खिलाफ FIRs काटी जाएं और इनकी प्रोसिक्यूशन हो सॉलिड ग्राउंड्स के ऊपर। शूमी किस्मत है कि हमें आज ये दिन देखना पड़ रहा है। मैं समझता हूँ कि ये एक वतन के साथ दुश्मनी है। इट्स आवर नेशनल ड्यूटी टुडे। अगर नहीं उनका चेहरा दिखाएंगे, देन आई थिंक हिस्ट्री विल जज अस इन वेरी वेरी बैड लाइट एंड पोस्टेरिटी विल नॉट फॉरगिव अस। देखिए, मैं एक बात यह करना चाहता हूँ, मैंने कैबिनेट में बात की थी और मैं ये बात हमेशा दिल से करता हूँ कि जो पख्तूनख्वा जो KP है, हमारा खूबसूरत इलाका है, सूबा है, बड़े जरी बहादुर वहाँ के अवाम हैं और बहुत पाकिस्तान के वफादार हैं। और हमें उनकी तरक्की के लिए हमें सोचना चाहिए। वहाँ की गवर्नमेंट ने इन 8 महीनों में क्या किया है, इन्होंने कितनी तवज्जो दी आवाम की बहाली के लिए, स्कूलों, कॉलेज, अपना रोज़गार, अपना सड़कें और आवाम की यूथ की एम्पावरमेंट के लिए, और इस्लामाबाद की तरफ चढ़ाई और पाकिस्तान की मईशत को तबाह करने के लिए इन्होंने क्या किया। क्या पाकिस्तान को हमने इस जत्थे के हवाले करना है और तखरीबकारी की इस पार्टी के हवाले करना है, या फिर पाकिस्तान को हमने बनाना है, संवारना है? फाइनली जो पारा चनार में जो
دل خراش واقعات ہوئے ہیں، جو ان کو شہید کیا گیا ہے، یہ ایک مذموم سازش ہے، ہم سب جانتے ہیں، لیکن کتنے افسوس اور دکھ کی بات ہے، یعنی دل خون کے آنسو ہوتا ہے کہ پارا چنار کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے، کہ جس کی حکومت جن کو ملی ہے ایک تحریک انصاف نہیں، یہ تقریب انصاف ہے اور انصاف کا قتل والی یہ پارٹی ہے، ان کو اس کا کوئی احساس نہیں، چاہے وہ جیل میں ان کا جو بانی سر سے پاؤں تک دن رات جھوٹ بولنے والا شخص ہے۔ یقین کریں کہ میں نے پاکستان کی سیاسی جو زندگی ہے، چاہے وہ بطور ایک طالب علم کے یا بطور ایک نواز شریف کے ایک فالوور کے 40 سال جو گزارے ہیں، اس طرح کی مضموم سوچ میں نے اپنے کسی اور پولیٹیکل پارٹی یا کسی انڈیویجول میں نہیں دیکھی ہے۔ لیس ایٹ دا بیٹر، ان کو یہ خیال تو نہیں آیا کہ پارا چنار کی طرف توجہ دیں، خون ریزی بند کرائیں، اسلام آباد میں چڑھائی کرنی ہے، چاہے پارا چنار کیا ہو، چاہے کچھ جہاں قتل و غارت ہو رہی ہو، خون کی ندیاں بہہ رہی ہوں، ان کو اس کا کوئی احساس نہیں، ان کو کوئی پرواہ نہیں، ان کو ایک ہی پرواہ ہے کہ کس طرح پاکستان کو تباہ کرنا ہے، کس طرح پاکستان کی معیشت کو ڈبونا ہے۔ This we must not allow under no circumstances, I'm telling you. This political leaders sitting here in this room and those who are not here, who are great Pakistanis, I think together we must make sure that this does not happen ever again in our lives. Thank you very much. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی امن عامہ کے حوالے سے ہونے والے اعلیٰ سطح اجلاس میں گفتگو۔ انہوں نے کہا کہ چند دن پہلے کے پی سے جو جتھا اسلام آباد آیا، انہوں نے تباہی کی، پاکستان کی معیشت کو شدید گھاؤ لگا۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق ایسے بلووں کے نتیجے میں 190 ملین یومیہ نقصان پہنچتا ہے۔ احتجاج کے دوران توڑ پھوڑ ہوئی، شرپسندوں کے حملوں میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار شہید ہوئے۔ گزشتہ 9 ماہ میں کئی بار لشکر کشی کی گئی۔ دنیا کے سامنے جو تماشا لگایا گیا اس کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ 2014 کے دھرنے کے باعث بھی چینی صدر کا دورہ ملتوی ہوا۔ اس سے بڑی پاکستان کے ساتھ دشمنی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے، اب ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ یہ سیاسی جماعت نہیں بلکہ ایک فتنہ اور تخریب کار گروہ ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ تخریب کاروں کا آئینی اور قانونی طریقے سے راستہ روکنا ہوگا۔ اس شخص نے میرے ساتھ ایک لمحے کے لیے بھی نہیں کہا کہ وزیر اعظم آپ ہمیں کہاں آپ نے پھنسا دیا ہے، آپ کے اپنی لا اینڈ آرڈر کو سنبھالیں۔ انہوں نے بڑے حوصلے کے ساتھ اور بڑے خندہ پیشانی سے انہوں نے اس دورے کو پورا مکمل کیا۔ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے ہمت دی کہ ہم نے یہ دورہ ایک اچھے فیس کے ساتھ مکمل کیا۔ پھر وہ مری گئے میاں محمد نواز شریف صاحب کو ملنے کے لیے بڑی گرم جوشی کے ساتھ، اور پھر جی ایچ کیو میں جنازہ تھا رینجرز کا کہ جو جوان شہید ہو گئے تھے، اور وہاں پر ہم نے نماز جنازہ ادا کی۔ میں تمام لا انفورسنگ ایجنسیز کا بہت شکر گزار ہوں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا بہت شکر گزار ہوں، چیف منسٹر سندھ کا شکر گزار ہوں، جنہوں نے پوری طرح ہماری مدد کی، فورسز دیں، ہر جگہ پوری طرح اپنا کاندھا لگایا، اور میں سمجھتا ہوں کہ